अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नया साल एक बार फिर आ गया है। नया साल जब भी आता है तो बहैसियत इंसान हम सोचते हैं कि अच्छी बातें पुरानी जारी रहें और अगर बुराइयां हैं वो ख़त्म हो जाएं और कोई नई अच्छी बात की जाए। हर आदमी अपना अपना कोई रेजोल्यूशन देता है अगले साल के लिए। तो मतरूका सिंध के प्लेटफॉर्म पर कुछ पुरानी बातें जिनको मैं जारी रखना चाहूँगा, उनमें सबसे अहम यह है कि समझ लीजिए 86 से मैं महाजिर तहरीक में शामिल हुआ। जहन बना महाजिर कौमियत के लिए अपने तई कुछ करने का। तमाम तर ख़तरात और मुल्क छोड़ने के बावजूद आज तक महाजिर कौमियत की तहरीक से मुंसलिक हूँ और ये काम जारी और सारी रहेगा। मतरूका सिंध पर कई साल हो गए बात करते हुए, और मैं यही कहूँगा कि नफ़रत सर चढ़ाने के लिए जिन्हें 75 साल महाजिर को पनाह देने का झूठ सुबह शाम पढ़ाया गया हो, मतरूका सिंध का सुनकर उनको चक्कर आ जाते हैं, वो मुगल्लिज़ात बकने लगते हैं। माजी के बरअक्स मैं उनकी मजम्मत की बजाय उनके लिए दुआ गो हूँगा कि मालिक उनको जो है जिसको कहा जाए कि ज़हनी सुकून दे और सच बोलने और समझने की तौफीक दे। इसके साथ साथ एक अहम मसला जो गुज़िश्ता समझ लीजिए कि 1 महीने से ज़्यादा हो गया है, और अगर मेरी निगाह से देखें तो 8-9 साल हो चुके हैं, बल्कि 1400 साल हो चुके हैं। इज़राइल जो है उसका फ़लस्तीन पे हमला है, 20,000 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, और गज़ा की आबादी जो कि 500 लाख है या 500,000 है वो दरबदर है। मगर मुसलमान जो है वो मुनाफिकत पर आमादा है, और यमन पे वो खामोश है जहाँ 3 मिलियन आबादी जो है भूख व अफलास में गुजर बसर कर रही है, चूँकि सऊदी अरब ने उन्हें बागी कहकर उन पर हमला किया हुआ है, और 3,77,000 यमनी मुसलमान जिनको लोग शिया काफिर कहते हैं वो शहीद हो चुके हैं, और आलम इस्लाम खामोश है। देखिए अगले साल भी ये मुनाफिकत जारी रखती है या ख़त्म होती है। इमाम हुसैन को गद्दार कहकर यजीद की हिमायत करने वालों की जो फ़िक्र है वो परवान चढ़ती है या सरनगू होती है। इसका इन्हिसार अगले साल के लोगों की सोच पर है, मगर मैं इस पे यकीन रखता हूँ कि हक़ का अलम उठाने के लिए अब्बास जैसा अलमदार लाजिम है, और हुसैन जैसा हक़ पे कायम रहने वाला। मुसलमानों को अल्लाह तौफीक दे हुसैन की राह पर चलने के लिए, ताकि वो अल्लाह और रसूल के पैगाम को समझ सके। इसके साथ साथ मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तान में 12 मई की तारीख के ड्रामे के बाद 9 मई का ड्रामा जारी है। इस पर बड़ी तशहीरी मुहिम चल रही है, मगर पाकिस्तानी कौम इसको कबूल नहीं कर रही है। 8 फरवरी को देखिए क्या होता है, सिलेक्शन या इलेक्शन। मेरी ख्वाहिशात का मरकज़ मज़लूम तरीन कौम महाजिर है। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि सिलेक्शन हो या इलेक्शन हो, मैं इतना जानता हूँ कि महाजिर कौम के मफादात सबसे अहम हैं। इस सिलेक्शन में पीपल्स पार्टी में चले जाने वाले महाजिर लीडर, MQ पाकिस्तान में रहने वाले महाजिर लीडर, या ग्राउंड पर महाजिर नाम पे सियासत करने वाले लीडर अगर महाजिर कौम के मफाद में बात करेंगे तो मैं उनकी तारीफ़ व तौसीफ़ करूँगा। अगर वो साजिशें करेंगे, बहाने करेंगे, तो मैं हस्बे साबिक उन पर तनकीद करूँगा। ये मेरा हक़ है बहैसियत महाजिर, इस पर मैं कायम हूँ और ये जारी व सारी रहेगा। लोग जो हैं वो तंज़ व तशने करते रहेंगे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं सिंध की धरती से पहले भी मोहब्बत करता था, आज भी मोहब्बत करता हूँ। मैं पहले भी ये समझता था कि सिंध जो है
وہ انگریزوں یا آمریت کا بنایا ہوا صوبہ ضرور ہے، مگر یہ طے ہے کہ جو سندھ ہے وہ صوبہ سندھ جو ہے وہ سپتہ سندھو کا ایک چھوٹا سا علاقہ ہے. سپتہ سندھو 7 دریاؤں کی زمین جو سندھو دریا کی ٹریبیوٹریز ہیں یا شاخیں ہیں ان پہ مشتمل ہے، اور ان میں نفاق نہیں ہونا چاہیے. وہ لوگ گجرات کے بھی ہیں، راجستھان کے بھی ہیں، پنجاب کے بھی ہیں، کے پی کے بھی ہیں، سندھ کے بھی ہیں، اور ان سب لوگوں کا گلدستہ جو ہے وہ پاکستان ہے. تو سندھ کے جو عظیم صوفی انقلابی لیڈر ماضی میں گزرے ہیں 17ویں ہجری میں ان کو ان کی پذیرائی کرتا ہوں، ان کو عقیدت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. شاہ عنایت اللہ شہید، ان کا پیغام میں جاری رکھوں گا انشاءاللہ. اس جمعے کو یعنی 5 جنوری کو ان پر ہی لائیو پروگرام ہوگا. اگر پاکستانی عموماً اور مہاجر اور سندھی بولنے والے خصوصاً اگر شاہ عنایت اللہ شہید کے فلسفے پہ آ جائیں تو ہر سال جو ہے وہ بہترین سال ثابت ہو. لسانیت کے خاتمے، عصبیت کے خاتمے، نفرتوں کے خاتمے کی جو بنیاد ہے صوبہ سندھ میں، وہ انشاءاللہ متروکہ سندھ کا نظریہ بنے گا. یعنی یہ وہ نظریہ ہے وہ جو بیمار ذہنوں کو صحت عطا کر سکتا ہے، کہ جو چوتھی نسل گزر جانے کے باوجود بھی یہ کہتے ہیں کہ تم پناہ گیر ہو، حالانکہ وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ان کے باپ دادا میں سے کسی نے 1 انچ زمین جو ہے مہاجروں کے باپ دادا کو نہیں دی. پناہ کے دعوے کرنے والے اگر کوئی ثبوت لے کر آ جائیں، ایک ثبوت چاہے وہ بھٹو خاندان ہو، تالپور خاندان ہو، جتوئی خاندان ہو، کوئی ایک خاندان ایک کاغذ کا ٹکڑا لے آئے کہ میں نے اپنی زمین کا 1 انچ بھی کسی ایک مہاجر کو دیا ہے، تو میں متروکہ سندھ پہ بات کرنا چھوڑ دوں گا. یہ میں نئی بات کر رہا ہوں. متروکہ سندھ مہاجروں کا حق ہے. یہاں میں صوبے کی بات نہیں کر رہا، ڈسٹرکٹ کی بات نہیں کر رہا. یہ سیاسی بیان دینا لیڈروں کا کام ہے. میں وہ حقائق بتا رہا ہوں جو ہیں، مانگنے کے نہیں ہیں، دلوانے کے نہیں ہیں، صرف کہنے کے ہیں اور اس سچ پہ یقین کرنے کے. جس طرح سے خدا واحد ایک سچائی ہے، رسول کی رسالت سچائی ہے، کربلا میں حسین حق پر ہے، بالکل ایسے ہی متروکہ سندھ جو ہے وہ مہاجروں کی تبادلے کی زمین ہے. چاہے کوئی دے نہ دے، مگر پناہ کا جھوٹ جو ہے اس کا ہم علاج کر رہے ہیں اور لوگ انشاءاللہ صحت یاب ہوں گے. مہاجر اور سندھی بولنے والا پڑوسی ہے، رشتہ دار ہے، بھائی ہے، مگر یہ بھائی چارہ جب ہی مضبوط ہوگا جب احسان کا ٹوکرا جو ہے وہ توڑ کے سندھی بولنے والا پھینک دے گا اور مہاجر کو اس کی زمین متروکہ سندھ کا مالک سمجھ کر اس کو گلے لگا دے گا. یہ ہے جناب میرا پیغام. انشاءاللہ متروکہ سندھ کا پیغام جاری رہے گا، اور ساتھ ساتھ جو عالم جو دنیا میں جو معاملات ہو رہے ہیں اس پہ بھی تبصرہ جاری رہے گا. حسین کی حقانیت اور شاہ عنایت اللہ شہید کی اشتراکیت، ان کے نظریات پر متروکہ سندھ کا فلسفہ قائم ہے اور مہاجر سندھی دوستی کی مضبوط ترین انشاءاللہ علامت بنے گا. خدا حافظ.